गुड मॉर्निंग एवरीवन। मसीह में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबके साथ हो और आपको हमेशा खुशियों से नवाजा रखे। मैं खुदावंद की खादमा सबा जोसेफ युगांडा कंट्री से आज खुदावंद के कलाम के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आइए हम देखते हैं खुदावंद के कलाम में से दूसरा सैमुएल उसका 18 बाब उसकी 5 आयत से लेकर उसकी 5 और 6 आयत को हम देखेंगे। और लिखा है, और बादशाह ने योआब और अबीशे और इत्ती को फरमाया कि मेरी खातिर उस जवान अबीसलूम के साथ नरमी से पेश आना। जब बादशाह ने सब सरदारों को अबीसलूम के हक में ताकीद की तो सब लोगों ने सुना। सो वो लोग निकलकर मैदान में इसराइल के मुकाबला को गए और लड़ाई इफ्राइम के बन में हुई। आमीन। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुन जान पर उसकी बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। आमीन। अजीज़ों, ये दूसरे सैमुएल जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर हम अबीसलूम के बारे में देखते हैं कि अबीसलूम एक साजिश करता है। अबीसलूम जो कि बादशाह का बेटा था, दाऊद नबी का बेटा था, तो हम देखते हैं कि वहाँ पे उसने एक प्लान किया और जैसे ही लोग फाटक पर आते थे और बादशाह के दरबार में जाने की कोशिश करते थे अपनी कोई इल्तिजा लेकर, तो वो उनको कहता था कि तुम्हें पता है कि बादशाह के पास कोई ऐसा इंसान नहीं है, कोई ऐसा वजीर नहीं है या कोई ऐसा बंदा नहीं है जो कि तुम्हारी इल्तिजाओं को और तुम्हारी मिन्नतों का इंसाफ कर सके, सुन सके। तुम्हें एक अच्छे काजी की ज़रूरत है। और वो उनको जो है अपनी तरफ मोल करता था और अपने आप को बड़ा बनाता था उनके सामने। और इस तरह करते करते उसने 4-5 साल जो है एक अच्छे तवील अरसे में उन लोगों का दिल मोह लिया और उनको अपनी तरफ कर लिया। यहाँ पर बात देखने में आती है कि वो अपने आप को बादशाह बनाना चाहता था, जबकि देखा जाए तो वो बादशाह का बेटा यानी एक शहजादा था। ऑलरेडी उसके पास बरकत थी एक शहजादे की। लेकिन कई बार इंसान जो है वो अपनी ज़िंदगी में अपने आप को बड़ा बनाने के लिए, अपने आप के लिए अच्छा करने के लिए कुछ अपनी जो है वो प्लानिंग करता है। लेकिन हम यहाँ पे देखते हैं कि जब उसने ये प्लानिंग कर ली, क्योंकि मैं सही स्टोरी नहीं पढ़ सकती हूँ लेकिन मैं आपको ब्रीफली बता रही हूँ कि जब उसने ये प्लानिंग कर ली, उसने जो है वो पूरे बादशाह के उस मुल्क में जो है धावा बोल दिया लोगों के साथ। और आप इस स्टोरी को पढ़ सकते हैं, बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी है। तो बादशाह वहाँ से निकल के चला जाता है अपनी हरमोर बीवियों के साथ और बच्चों के साथ। तो वहाँ पे 3 जो उसके सरदार होते हैं, अबीशे और इत्ती और योआब, उसको वो लोग वहाँ से जंग करने को जाते हैं। तो बादशाह एक बात करता है अपने बेटे के हक में और वो कहता है कि देखो, मेरी खातिर उस पर हाथ हल्का रखना, उस पे तुम उसके साथ बुरा मत करना। लेकिन क्या होता है कि जब वो जंग में, क्योंकि वो जो है उनकी जो कौम होती है वो बादशाह की कौम से, यानी वो जो लोग होते हैं वो हार जाते हैं। ऑलमोस्ट जो है 20,000 के लोग मारे जाते हैं। तो वो जब भाग रहा होता है उस घोड़े के ऊपर तो एक दरख्त उसको जो है वो हैंग कर देता है। तो जो घोड़ा है वो निकल जाता है और वो खुद हैंग हुआ था। तो एक खादिम आके योआब को खबर देता है। तो योआब कहता है तूने उसको क्यों नहीं मारा? तो उसने कहा कि तू जानता है कि बादशाह ने हमको और हम सब ने सुना, क्योंकि कलाम में लिखा है सब ने सुना, तो मैं ये काम नहीं कर सकता कि मैं उसको मारूं, क्योंकि बादशाह की बात खुदा जो है वो उस पर खोल सकता है ये भेद। तो वो क्या करता है योआब, इसकी बनिस्बत कि वो अपने बादशाह की बात मानता, वो अपने दिल की बात मानकर उसको जाकर कत्ल कर देता है। 3 तीर मारता है और उसको कत्ल करता है। यहाँ तक कि उसको एक खाई में, कुएं में फेंक देते हैं और उसके बाद उसको बादशाह को बताते भी नहीं है एक दिन तक। यहाँ बात बताने का मकसद ये है कि बादशाह के साथ उसने बुरा किया, लेकिन बादशाह ने अपने बेटे के लिए फिर भी हक में कहा कि उसके साथ नरमी बरतना। बेसिकली बादशाह ये नहीं चाहता था, दाऊद ये नहीं चाहता था कि मेरा बेटा मरे, क्योंकि वो ये चाहता था कि इससे जो गलती हुई है इसका करने वाला ये खुद नहीं है, इससे कोई गलती करवा रहा है। वो शैतान इसकी ज़िंदगी में समा गया है जिसने ये उसको उसके अंदर ये मगरूरी डाल दी है कि तू बादशाह की जगह बन जा। तो मैं अपने बेटे को तौबा के लिए, मैं उसको रिपेंडेंट के लिए उसको जो है मैं मौका देना चाहता हूँ कि वो मेरे पास आए और मुझसे माफ़ी मांग ले ताकि उसकी ज़िंदगी बख्शी जाए। और अभी इस्लूम की कोई नस्ल भी नहीं थी। बेसिकली बादशाह जो था वो अपने बेटे को चांस देना चाहता था कि मेरा बेटा बच जाए। ऐसे ही अजीज़ों, कई बार हम लोग अपनी ही ख्वाहिशों में घिरकर अपने आप को बड़ा बना लेते हैं, अपने ज़हनों में गलत बातें कर लेते हैं, जबकि हम उसके बेटे और बेटियां हैं। उसने सब कुछ हमें दिया हुआ है, तो भी हमारे अंदर कोई चीज़ समाकर हमसे ये काम करवाती है। और फिर हमारा नतीजा क्या होता है कि जब हम उसकी गिरफ्त में आ जाते हैं, क्योंकि शैतान जानता है
کہ وہ ہمارے دل کو چینج کر دیتا ہے، اور خدا بھی ہمارے دلوں کو ہی چینج کرتا ہے، لیکن شیطان کو بھی پتہ ہے کہ اگر میں نے انسان کے ساتھ کھیلنا ہے تو سب سے پہلے اس کے دل و دماغ کو جو ہے تبدیل کرنا پڑے گا۔ اس لیے وہ ہماری زندگیوں میں ایسے ایسے سوال، ایسی ایسی باتیں لاتا ہے کہ ہم خدا کے اگینسٹ ہو جاتے ہیں، جبکہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم خدا سے مانگیں گے تو اس نے سب کچھ دے دینا ہے، ہماری جو کچھ اس کا ہے وہ ہمارا ہے۔ اب اس سلوم کو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ جو کچھ میرے باپ کا ہے وہ ہے تو میرا ہی ہے۔ اگر وہ جا کے کیا اپنے دل کا اظہار کرتا، اپنے باپ سے بات کرتا، تو اس کا باپ اس کو سمجھاتا نا۔ لیکن کئی بار انسان سمجھنے کی بجائے یا اپنے منہ سے اقرار کرنے کی بجائے، اظہار کرنے کی بجائے، کسی بھی بات کا ڈاؤٹ جو ہے اس کو کلیئر کرنے کی بجائے اپنے دل میں اس کو غبار بناتا رہتا ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی لائف میں بھی ایسی بہت ساری چیزیں ہوں گی، لوگوں کے ساتھ ہوں گی، پاسٹرز کے ساتھ ہوں گی، خادموں کے ساتھ ہوں گی، بہن بھائیوں کے ساتھ ہوں گی۔ جب تک آپ اپنے منہ سے اس چیز کا اقرار نہیں کریں گے، آپ کلیئر نہیں کریں گے، آپ کا دل کس طرح سے کوئی جانے گا؟ اگر ابھی سلوم اپنے باپ سے اپنا دل کھول کے بیان کر دیتا تو اس کا باپ اپنی سوچ کو اس پہ لاگو کرتا، تو ایک عقل مندی، ایک حکمت عملی کا کام ہوتا۔ آج ہم کئی بار اپنے ذہنوں میں خود بخود ایسی باتیں سوچتے رہتے ہیں اور اپنے ہی اندر پلانز بناتے رہتے ہیں۔ اگر آپ نے یہ 2 یا 3 لوگوں میں بیٹھ کے بات کی ہوگی تو کیا ہوگا کہ ہر ایک کی حکمت جو ہے، ہر ایک کی جو ہے وہ وزڈم کام آئے گی، اور وہ حکمت ایک دوسرے کے ساتھ مل کر جب ایک باؤنڈیشن ہو جائے گی، ایک کنیکشن ہو جائے گا، تو آپ کی لائف میں جو ہے وہ پرابلم سالو بھی ہوں گے، کیونکہ کوئی نہ کوئی حل نکلے گا۔ لیکن جب آپ اپنی ہی سوچ، کیونکہ شیطان کا کام ہوتا ہے کہ وہ آپ کو سیپریٹ کر دے، وہ نہیں چاہتا کہ آپ کسی کے آگے اپنی آپ کو ایکسپریس کریں، اس لیے اس نے اس کو سیپریٹ کر دیا، اس نے کسی سے مشورہ نہیں لیا، اور جیسے وہ سیپریٹ ہو گیا تو کیا ہوا، وہ جو ہے وہ موت کے زمن میں آ گیا۔ اب یوآب نے بھی کیا کیا، اس نے بھی اپنے دل کی سوچی، بادشاہ نے اس کو حکم دیا لیکن اس نے اپنی ہی سوچ کو دیکھا اور اس نے کہا نہیں، اس کو مجھے مارنا ہے، وہ خود خدا بن بیٹھا۔ تو جب ہم اپنی مرضی سے سب کچھ کرتے ہیں اور ہم کسی سے مشورہ نہیں لیتے، ہم کسی کے آگے اپنا دل نہیں کھولتے، تب تک ہمارے کام حل نہیں ہوتے، کیونکہ شیطان، یاد رکھیں، وہ آپ کو اکیلا رکھنا چاہتا ہے، وہ آپ کی زندگی میں ان تمام باتوں کو باندھ کے رکھنا چاہتا ہے تاکہ وہ آپ کو کسی سے کنیکٹ نہ کر سکے۔ کنیکشن از ویری امپورٹنٹ ود یور پرسنل لائف، ود ٹو ادرس۔ اگر آپ جب تک خدا کے ساتھ اپنے کنیکشن کو نہیں رکھیں گے، اگر آپ کسی انسان کو بتانا نہیں چاہتے، تو کم از کم خدا کے آگے اپنے آپ کو ایکسپریس کریں کہ خداون، میں زیرو ہوں، میں کچھ نہیں ہوں، پلیز میں اپنی تمام باتوں کو تیرے آگے شیئر کرتا ہوں یا کرتی ہوں، تو مجھے گائیڈ کر تاکہ میں کوئی غلط قدم نہ اٹھا سکوں۔ عزیزو، یاد رکھیں، خدا آپ کو ہمیشہ گڑھے سے نکالتا ہے لیکن شیطان آپ کو ہمیشہ گڑھے میں ڈالتا ہے۔ اور ابھی سلوم کو دیکھ لیں کہ اس نے موت اس کی زندگی میں آ گئی، جبکہ وہ ایک بادشاہ کا بیٹا تھا، سب کچھ اس کے ہاتھ میں تھا۔ میرا ایمان ہے اس کلام کی اس چھوٹی سی بات کو آپ اپنی زندگی میں لیں گے اور اس سے بڑے کام کریں گے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آئیے ہم دعا کرتے ہیں۔ خدا، میں شکر گزاری کرتی ہوں اس خوبصورت خداوند کلام کے لیے جو آپ نے ہماری زندگیوں میں دیا۔ اب اے خداوند، یہ کلام تمام لوگوں میں پھیلے اور اے خداوند ہر کوئی جانے اور خداوند تیرے کنیکشن کو سمجھے۔ خداوند تجھے کنیکشن، تو چاہتا ہے کہ ہم تیرے ساتھ کنیکشن کریں، کنیکٹ ہوں، تاکہ ہم حکمت اور دنائی کے ساتھ خداوند کام کر سکے۔ یہ سب کچھ مانگتے پا لیتی ہوں یسوع کے نام سے، سنو قبول فرما، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔